शुरू कर रहे हैं। कौन सा? तीसरा सबक शुरू करने से पहले आपके दिमाग में तीसरे सबक के ताल्लुक से बातें रहना। मैं आपको पहले भी अर्ज कर चुका था कि जो उर्दू है दो हिस्सों पर है, एक हिस्से को नज़्म कहते हैं और दूसरे हिस्से को नस्र कहते हैं। नस्र को अंग्रेजी में प्रोज कहते हैं और नज़्म को पोइट्री कहते हैं। अब पोइट्री जो है ना बच्चों, ये अल्लाह तबारक व तआला की शान में लिखी जाने वाली नज़्म को क्या कहते हैं? हमद कहते हैं। रसूलुल्लाह की शान में लिखी जाने वाली नज़्म को नात कहते हैं। औलिया किराम बुजुर्गान दीन की मिदहत में लिखी जाने वाली नज़्म को मनक़बत कहते हैं। किसी मरे हुए शख्स की तारीफ में लिखी जाने वाली नज़्म को मरसिया कहते हैं। पंजाबी शायरी को माहिया कहते हैं। 4 मिसरों वाले बंद को रुबाई कहते हैं। 5 मिसरों के बंद को मुखम्मस कहते हैं। 6 मिसरों के बंद को मुसद्दस कहते हैं। और आप आ जाइए मुद्दे पे, हमारा जो सबक है वो नज़्म जो किसी की तारीफ में या किसी की मजम्मत में लिखी जाए कसीदा कहलाते। क्या कहलाते हैं? उसमें तारीफ भी हो सकती है, उसमें मजम्मत भी हो सकती है, वो कसीदा है। अब आपको ये बात भी जहन नशी कर लेना है, ये कसीदा जिनकी शान में लिखी गई है, ये लिखने वाले ने लिखा है, वो किन की शान में लिखा है? एक अल्लाह वाले हैं, उनका नाम है हज़रत ख्वाजा सैयद आशिक निहाल चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह। तो ये जो आपके सामने अल्लाह वाले का नाम लिया मैंने, वली अल्लाह का नाम लिया मैंने, यहाँ से समझिए रसूल अल्लाह के मासूम बंदे को कहते हैं जो अल्लाह के मैसेज को, अल्लाह के पैगाम को अल्लाह के बंदों तक पहुँचाते थे। इसलिए बोल रहा हूँ, हमारे आका हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, आप खातमुन नबीयीन हैं, आपके बाद क़यामत तक कोई नबी आने वाले नबी भी अल्लाह के मासूम बंदे होते हैं, अल्लाह के मैसेज को बंदों तक पहुंचाते हैं। इन दोनों में फ़र्क ये है, इनको नई किताब मिलती, नई शरीयत मिलती, नए अहकामात मिलते, इनको नहीं मिलते, नबी को नहीं मिलते। वो नबी वक्त के रसूलों को क्या करते हैं? सपोर्ट करते हैं। अब नबी गुजरने सहाबी का दौर आता। किसका दौर आता? सहाबी वो खुश नसीब लोग जिन्होंने ईमान की हालत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत पाई, मुलाकात हुई और ईमान की हालत में उनका खातिमा हुआ। खातिमा होना भी शर्त है। अबू जहल भी मिला, अबू लहब भी मिला, क्या वो लोग सहाबी है? नहीं, ईमान की हालत में नहीं मिले। इसलिए साहब ईमान की हालत में रसूलुल्लाह से मिलना और ईमान की हालत में उनका इंतकाल होना, उनको सहाबी कहते हैं। और जिन्होंने सहाबी का दौर पाया, सहाबी से मुलाकात हुई ईमान की हालत में और ईमान की हालत में उनका खातिमा हुआ, उनको ताबई कहते हैं। क्या कहते हैं? और जिन्होंने ताबई की ज़िंदगी पाई और जिन्होंने ताबई की सोहबत पाई, ताबई से मुलाकात करे ईमान की हालत में और ईमान की हालत में उनका इंतकाल हुआ, उनको तबे ताबई कहते हैं। क्या कहते हैं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दौर को, अपने ज़माने को गोल्डन पीरियड करार दिया। फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, खैरुल कुरूनि क़र्नी सुम्मल्लज़ीना यलूनहुम सुम्मल्लज़ीना यलूनहुम, के ज़मानों में बेहतर ज़माना मेरा ज़माना है, फिर उसके बाद का ज़माना यानी सहाबी का ज़माना, फिर उसके बाद का ज़माना ताबई का ज़माना। यह हदीस आपके सामने मैंने पेश किया। तो बच्चों, नबी, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके बाद कोई नबी आने वाले नहीं है, आपके बाद कोई रसूल आने वाले नहीं हैं। तो हम तक जो दीन पहुंचा है, हम तक जो शरीयत पहुंची है, हम तक जो अहकाम खुदाबंदी पहुंचे हैं, वो ये औलिया किराम बुजुर्गान दीन के थ्रू, उनके फैज़ान से, उनकी मुबारक दावतों से, उनकी कुर्बानियों से हम तक वो चीज़ें पहुंची है। तो ये चीज़ मैं आपको बताना ज़रूरी समझा कि सिलसिला रसूल से है और तबे ताबईन में, और इन्हीं तबे ताबईन में से औलिया किराम बुजुर्गान दीन होते हैं। औलिया किराम बुजुर्गान दीन के बारे में आता है कुरान करीम में, अल्लाह पाक फरमाते हैं अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, खबरदार ये अल्लाह के वली कभी गमगीन नहीं होते हैं, उन पे खौफ तारी नहीं होता है, उन पे खौफ तारी नहीं होता, वो गमगीन नहीं होते हैं।
اب آ جائیے آپ کے قصیدے کی طرف. اور قصیدہ، اس قصیدے کے لکھنے والے مصنف کا نام، شاعر کا نام، شاعر یا مصنف؟ شاعر کا نام شیخ محمد ابراہیم ذوق. قصیدہ نگار کا نام کیا ہے بولو؟ ابراہیم ذوق. یہ جو آپ کے سامنے باکس ہے، ہاں کیا بات ہے، خوش کر دیے. موٹیویشنل باکس نام دیا گیا ہے، میں نے دیا ہے نام. اس کی وجہ یہ ہے معلوم ہے؟ if we understood this box, our mind will be motivated to understand the coming lesson. So see your books, those who not have, see here. اللہ کرے شاد رہے اپنا شاہ، اللہ کرے شاد رہے اپنا شاہ، محبوب علی خان نظام آصف جاہ. ملتا ہے وظیفہ تو وظیفہ یہ ہے، ملتا ہے وظیفہ تو وظیفہ یہ ہے، گھر بیٹھے کیا کرتا ہوں اللہ اللہ. اب آپ کے سامنے میں اس رباعی کو، اس بند کو میں سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ اس بند کے اندر شاعر نے کیا کہا ہے. سنیے، یہاں پر شاعر دعا کر رہا ہے، اللہ کرے شاد رہے اپنا شاہ. شاد کے معنی خوش، شاد کے معنی خوش. آپ لوگ بھی میننگ کو لکھتے ہوئے چلیں. شاد، شاد کے معنی خوش، اور شاہ کے معنی بادشاہ. شاہ کے معنی اپنے بادشاہ کو شاعر یہاں پر کیا دے رہے ہیں؟ دعا دے رہے ہیں. کون سی دعا دے رہے ہیں؟ شاد رہنے کی. شاد کے معنی خوش. اور یہاں پر میں آپ کو بتانا چاہوں گا، شاد کی ضد، شاد کی ضد آپ لکھیے ناشاد. کیا بولتے؟ ناشاد. اور شاہ کی ضد بولیے. شاہ کی ضد کیا ہے؟ شاہ کی ضد. شاہ کے معنی بادشاہ، شاہ کی ضد ہے گدا. شاہ کی ضد کیا ہے؟ گدا. گدا، گدا کے معنی فقیر. جی، تو محبوب علی خان نظام آصف جاہ، محبوب علی خان نظام آصف جاہ کو کیا دے رہے ہیں؟ شاید دعا دے رہے ہیں. کیا رہنے کی؟ خوش رہنے کی دعا دے رہے ہیں، شاد رہنے کی دعا دے رہے ہیں. یہ آصف جاہ کیا ہے مولوی صاحب؟ یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. آصف جاہی خاندان یہاں پر حکومت کرے، جیسے قطب شاہی خاندان حکومت کرے، جیسے آصف جاہی خاندان حکومت کرے، بہمنی خاندان حکومت کرے، ہندوستان پر مغلیہ خاندان حکومت کرے، ایسے ہی آصف جاہوں کا ایک خاندان تھا. انہی خاندان میں سے ایک شخص کا نام تھا محبوب علی خان. محبوب علی خان کے بیٹے میر عثمان علی خان. یہ تو آپ نے عثمانی دواخانہ کا نام سنا ہی ہوگا، عثمانیہ یونیورسٹی کا نام سنا ہی ہوگا. تو میر عثمان علی خان نے عثمانیہ دواخانہ بنایا، میر عثمان علی خان نے عثمانیہ یونیورسٹی بنایا. جو بیٹے ہیں ان کے، کن کے؟ محبوب علی خان کے. تو یہاں پہ دعا کن کو دی جا رہی ہے؟ عثمان علی خان کو دی جا رہی ہے، محبوب علی خان کو دی جا رہی ہے. یہاں پر کن کو دعا دی جا رہی ہے؟ میر محبوب علی خان کو. ملتا ہے وظیفہ تو وظیفہ یہ ہے. پہلے وظیفہ کا مطلب ہے پینشن. وظیفہ کے کئی معنی ہو سکتے ہیں، جملہ جیسا ہوگا معنی ویسا ہوگا. جیسے ایک وظیفہ ہے، بچے کو گورنمنٹ کی طرف سے یا کسی پرائیویٹ تنظیم کی طرف سے اسکالرشپ کی طرح سے پیسے دیے جاتے ہیں، وظیفہ کہلاتا ہے. کوئی سرکاری سرونٹ ہے، میں سمجھو سرکاری ملازم ہوں اور میری ریٹائرمنٹ کے بعد مجھے وظیفہ ملتا ہے، پینشن ملتا ہے، اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ وظیفہ کہتے ہیں. عصر کے بعد 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 34 بار اللہ اکبر. مغرب بعد سورہ ملک، سورہ واقعہ پڑھ لیتے ہیں. فجر کے بعد سورہ یاسین پڑھ لیتے ہیں. جمعے کو کیا بولتے ہیں؟ سورہ کہف پڑھ لے رہے ہیں، ہے نا بھائی. گھر سے نکلتے، باہر نکلتے وقت بسم اللہ توکلت علی اللہ پڑھ لے رہے ہیں. سواری پہ سوار ہو دعا پڑھ لے رہے ہیں. یہ سارے وظیفے ہیں. کیا ہیں؟ وظیفہ کا مطلب سمجھ آیا؟ ایک پینشن ہے، اسکالرشپ ہے، اور پڑھنے کی جو چیزیں رہتی اس کو بھی کیا بولتے ہیں؟ وظیفہ. اب سنیے، یہاں پر ملتا ہے وظیفہ تو وظیفہ یہ ہے، یعنی شاعر کو گورنمنٹ کی طرف سے کیا مل رہا ہے؟ پینشن. تو پینشن ملنے کے بعد ان کا وظیفہ، پینشن لے کر کے کیا کر رہا ہوں میں؟ وظیفہ پڑھ رہا ہوں. کیا وظیفہ ہے؟ دیکھو وظیفہ کیا ہے، دیکھو یہاں پہ بورڈ کو دیکھو. آپ کو بورڈ دکھ رہا ہے نا؟ تو بورڈ کے دیکھو. گھر بیٹھے کیا کرتا ہوں اللہ اللہ.
وظیفہ لے کر کے میں اللہ اللہ کیا کرتا ہوں اور اللہ اللہ کرتے